अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं आपकी रिफ़त मैम। आज हम क्लास 7th के सिविक्स का चैप्टर एश्योर्ड इन द मार्केट का कंटिन्यूएशन करेंगे। आज हम पढ़ेंगे वीवर्स कोऑपरेटिव। इसमें ये बताया गया है कि जो वीवर्स हैं वो एक दूसरे की हेल्प करते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा कि वीवर्स जो हैं उनको काफ़ी कम तनख्वाह मिलती है और सारा प्रॉफिट मर्चेंट्स को मिलता है और वीवर्स को सारी चीज़ों के लिए मर्चेंट्स पे डिपेंड रहना पड़ता है। लेकिन वीवर्स कोऑपरेटिव में वीवर्स की डिपेंडेंस कम हो गई है मर्चेंट्स पे और उनको अच्छी तनख्वाह भी मिलती है। वीवर कोऑपरेटिव में क्या होता है, वीवर्स एक दूसरे की हेल्प करते हैं। अगर इनको कोई काम करना होता है तो वो मिलजुल कर करते हैं। ये जो वीवर्स हैं ये डायरेक्टली आप यार्न डीलर से खरीदते हैं। आप इनको मर्चेंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कोऑपरेटिव वीवर्स आप खुद ही मार्केटिंग भी करते हैं। कभी कभी गवर्नमेंट भी हेल्प करती है कोऑपरेटिव वीवर्स को रीजनेबल प्राइस पे कपड़े खरीद कर। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल दी गई है कि तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने एक फ्री स्कूल यूनिफॉर्म प्रोग्राम स्टेट में ऑर्गेनाइज किया। अब जो गवर्नमेंट है वो सारे क्लोथ्स पावर लूम वीवर्स कोऑपरेटिव से खरीदती हैं। इसी तरह हैंडलूम वीवर्स से भी खरीदती हैं और फिर उन क्लोथ्स को स्टोर से बेचती हैं। अब हम पढ़ेंगे द गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री नियर दिल्ली। तो बच्चों, जो इरोड मर्चेंट्स होते हैं वो सप्लाई करते हैं कॉटन क्लोथ्स गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्रीज को दिल्ली में। ये गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री जो हैं वो क्लॉथ को फिर यूज़ करते हैं शर्ट बनाने में। जब शर्ट्स बनाते हैं तो इसको एक्सपोर्ट किया जाता है फॉरेन बायर्स को। फॉरेन बायर्स बहुत बड़े बिजनेस पर्सन होते हैं और ये यूरोप और यूएसए से बिलोंग करते हैं, जो कि चेन ऑफ स्टोर्स को रन करते हैं। इनका जो बिजनेस होता है वो बहुत बड़ा होता है और इनकी कुछ टर्म्स होती हैं। पहला ये है कि वो लोवेस्ट प्राइस पे सामान लेते हैं। जो भी उनको चीज़ सप्लाई की जाती है वो कम प्राइस पे लेते हैं ताकि आगे जाके जब वो चीज़ों को बेचे तब उनको मुनाफा हो। दूसरा जो है इनका टर्म कंडीशन है वो ये है कि ये क्वालिटी प्रोडक्शन और टाइमली डिलीवरी में हाई स्टैंडर्ड रखते हैं। अगर कोई चीज़ डिफेक्टेड हो या टाइम पे डिलीवर ना हो तो ये उनके साथ स्ट्रिक्टली डील करते हैं। तो इसकी वजह से जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो इनकी कंडीशंस को पूरा करने में लगते रहते हैं। अब जो ये गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्रीज होते हैं इन पे भी बायर्स का यानी पावरफुल बिजनेस पर्सन्स का प्रेशर होता है। इस प्रेशर की वजह से इन फैक्ट्रीज को कुछ कॉस्ट कट डाउन करनी पड़ती है। तो ये क्या करते हैं, ये मैक्सिमम वर्क करवाते हैं वीवर्स से और उनको बहुत ही कम तनख्वाह देते हैं। और जो गारमेंट यानी क्लोथ्स होते हैं वो फॉरेन बायर्स को चीप रेट्स पे सप्लाई करते हैं। जो इम्पैक्स गारमेंट फैक्ट्रीज हैं वहाँ 70 वर्कर्स होते हैं जिनमें से ज़्यादातर औरतें होती हैं। ज़्यादातर वर्कर्स टेम्पररी बेसिस पे काम करते रहते हैं।
جس کا یہ مطلب ہے کہ جب امپلائر کو لگے ورکر کی ضرورت نہیں ہے تو ورکر کو نکالا جاتا ہے۔ ان کی ویجز جو ہوتے ہیں وہ فکسڈ ہوتی ہیں ان کی سکلز کے اکارڈنگ۔ جیسے کہ جو ٹیلرز ہیں ان کو 3000 ملتے ہیں پر منتھ۔ وومن جو ہیں وہ ایز ہیلپر کام کرتی ہیں، تھریڈ کٹنگ کے لیے، بٹننگ کے لیے، آئرننگ کے لیے، پیکنگ کے لیے، اور ان کاموں کے لیے عورتوں کو لویسٹ ویجز ملتی ہیں۔ اب یہاں پہ دیا گیا ہے اے شرٹ ان دا یونائٹڈ اسٹیٹس۔ یو ایس کے شاپس پہ نمبر آف شرٹس ڈسپلے پہ ہوتی ہیں بیچنے کے لیے جن کی پرائز ہوتی ہے $26۔ تو انڈین پرائز کے حساب سے ایک شرٹ کی قیمت 1800 روپے تک ہوتی ہے۔ تو اس ایگزامپل میں دکھایا گیا ہے کہ ریٹیلر کو کتنا پروفٹ ہوا۔ تو اس سے 1800 میں سے 900 کا پروفٹ ہوا، باقی 900 میں سے اس سے 400 روپے ایڈورٹائزنگ کے لیے خرچ ہو گیا، 200 روپے سٹوریج کے لیے خرچ ہو گیا اور 300 روپے پرچیز پہ خرچ ہو گیا۔ اب ہم پڑھتے ہیں ہو آر دا گینر آف دا مارکیٹ۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پروفٹ کس کو ملتا ہے۔ جو یہ چین آف مارکیٹ ہے وہ لنک کرتی ہے پروڈیوسر آف کاٹن کو اور بائرز کو۔ بائنگ اور سیلنگ کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ ہر ایک سٹیپ پہ ہوتی ہے اس چین میں۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو پروفٹ ملتا ہے اور کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو لاس ہوتا ہے جبکہ انہوں نے بہت محنت کی ہوتی ہے۔ اب ہم پڑھتے ہیں مارکیٹ اینڈ ایکویلٹی۔ فارن بزنس پرسن جو ہوتے ہیں ان کو مارکیٹ میں سب سے زیادہ پروفٹ ملتا ہے۔ انہی کی کمپیریزن میں اگر ہم گارمنٹ ایکسپورٹر کی بات کریں تو ان کا ماڈریٹ پروفٹ ہوتا ہے، جبکہ جو ورکر ہوتے ہیں ایکسپورٹ فیکٹریز میں ان کی ارننگز بہت ہی کم ہوتی ہیں، اتنی کم ہوتی ہیں کہ وہ اپنی دن بھر کی ضروریات بھی پوری نہیں کر سکتے ہیں۔ اگر ہم مرچنٹس کا اور ٹریڈرز کا کمپیریزن کریں ویورز کے ساتھ تو ان کی تنخواہ بہت زیادہ ہوتی ہے ویورز سے، لیکن ایکسپورٹرز سے کم ہوتی ہیں۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ ہر ایک ایکولی گین نہیں کرتا ہے مارکیٹ میں، جبکہ ہماری گورنمنٹ کہتی ہے کہ ہر ایک کو ایکولی ٹریٹ کرنا چاہیے۔ تو جب ایک پوری فیملی کو اچھے سے پیسے ہی نہیں مل رہے ہیں تو وہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ وہ باقی بزنس پرسنز سے ایکول ہیں۔ دوسری طرف مارکیٹ جو ہے وہ اپرچونٹیز دیتی ہیں لوگوں کو کام کرنے کے لیے، اور جو چیزیں وہ پروڈیوس کرتے ہیں انہیں بیچا جا سکے۔ یا تو وہ فارمر ہو سکتا ہے جو کاٹن سیل کر سکے، یا تو وہ ویور ہوتا ہے جو کلوتھ بناتا ہے، لیکن اتنی محنت کے باوجود جو پروفٹ ہوتا ہے وہ ریچ اور پاورفل لوگوں کو ملتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس فیکٹریز ہوتی ہیں، پیسہ ہوتا ہے، بڑے شاپز ہوتے ہیں۔ جو غریب ہوتے ہیں ان کو ڈیپینڈ رہنا پڑتا ہے ریچ اور پاورفل لوگوں پر، لون کے لیے، را میٹیریل کے لیے، وغیرہ وغیرہ۔ تو پیارے بچوں، اس کے ساتھ ہی ہم نے یہ چیپٹر کمپلیٹ کیا ہے۔ باقی وسلام، اللہ حافظ۔